बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स ऑफ 10th क्लास। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने पीटीबी इंग्लिश 10th क्लास की टेक्स्ट बुक में से हमने ट्रांसलेशन का सिलसिला शुरू किया है और हम चैप्टर नंबर 6 टेलीविज़न वर्सेस न्यूज़पेपर का उर्दू ट्रांसलेशन कर रहे हैं। इससे पहले हम 2 लेक्चर्स अपलोड कर चुके हैं और 2 लेक्चर्स में हमने फर्स्ट 4 पैराग्राफ्स को हम कवर कर चुके हैं और आज इंशाअल्लाह ताला हम 5th एंड 6th पैराग्राफ कंप्लीट करके ये यूनिट की ट्रांसलेशन इंशाअल्लाह ताला ख़त्म करेंगे। तो पहले हम पढ़ते हैं आज के 5th पैराग्राफ की जस्ट इंग्लिश रीडिंग की तरफ। तो पहले मैं रीडिंग कर लेता हूँ इस पैराग्राफ की इंग्लिश के अंदर ताकि आपको प्रोनाउंसिएशन जो है दुरुस्त समझ आ सके। Although television can give us the most updated news and visuals, newspapers can give us more in-depth coverage, editorials and column writers can give us their expert views and analysis that we can digest slowly as we read them. Many people also opt to read more than one newspaper a day so as to get different viewpoints of the story and to check its validity. Readers can also give feedback to the articles by writing to the forum page. Viewers of television news do not have this luxury as the news flies too fast for any feedback to be relevant. कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स को मैंने ऑलरेडी इसको हाईलाइट किया हुआ है, जैसे कि ऑल दो मीन अगरचे, अपडेटेड ताज़ा तरीन, जदीद ताज़ा तरीन। विजुअल्स हम पहले ही पढ़ चुके हैं, दिखाई देने वाली तस्वीरी। उसके बाद हम पढ़ते हैं इन डेप्थ, ज़्यादा गहराई से। कवरेज हम पहले पढ़ चुके हैं, नशरियात या शात के मीनिंग में ले रहे होते हैं। यहाँ पे हम चीज़ देखते हैं एडिटोरियल्स एंड कॉलम राइटर्स। एडिटोरियल कॉलम राइटर भी है, नीचे यहाँ पे देखेंगे तो आपको आर्टिकल नज़र आ रहा है। ये तीनों एक ही चीज़ है बेसिकली। अगर आपने कभी अखबार का स्टडी किया हो, अखबार का मुताला किया हो, तो हमने देखा होगा कि अखबार के अंदर वाले एक पेज के अंदर थोड़ा सा बारीक करके कुछ अदारिये लिखे होते हैं, इन्हें हम कहते हैं अदारी या कॉलम। एडिटोरियल्स अदारिये मतलब कि किसी अखबार के अंदर जो लिखारी होते हैं, जो तज्ज़िया करते हैं, बिल्कुल उसी तरह जैसे टेलीविज़न के ऊपर किसी टॉक शो के अंदर मुख्तलिफ व्यू पॉइंट्स रखने वाले लोग वहाँ पे मदऊ किए जाते हैं और वहाँ पर मुख्तलिफ टॉपिक के ऊपर डिस्कशन की जाती है। इसी तरह ही अखबार के ऊपर कोई एक राइटर जो है किसी भी टॉपिक, किसी भी वाक़े के बारे में अपने जब व्यू पॉइंट्स, अपने तज्ज़िया करता है, उसको हम कॉलम या एडिटोरियल कहते हैं। कॉलम उस बंदे के अपने नाम से, राइटर के नाम से प्रिंट होता है और लोग उसके बहुत सारे उसके फॉलोअर्स होते हैं, उसको लाइक करने वाले लोग होते हैं, तो उसको बाकायदगी से पढ़ते हैं। जबकि एडिटोरियल अदारिया कहते हैं और अदारिया वो होता है जिसमें एक राइटर का नाम मेंशन नहीं होता, बल्कि वो जो तज्ज़िया पर प्रिंट किया जाता है वो उस अखबार, उस इंस्टीट्यूट की तरफ से, उस कंपनी की मतलब उस अदारे की तरफ से प्रिंट किया जाता है। उसकी ज़िम्मेदारी जो होती है वो अदारे के ऊपर होती है। तो इसका एडिटोरियल और कॉलम और आर्टिकल एक ही बात है। जो कोई तज्ज़िया निगार जो है उसको अपने किसी टॉपिक के ऊपर, किसी वाक़े के ऊपर अपने ख़यालात का, अपनी मालूमात का, अपने तज्ज़िये का इज़हार करता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि एक्सपर्ट व्यूज़ होते हैं माहिराना राय, माहिराना ख़यालात। एनालिसिस कहते हैं तज्ज़िया। डाइजेस्ट आप बायो में बहुत पढ़ चुके होंगे, हज़म करना, समझना, यहाँ पे समझने की मीनिंग में लेंगे हम। स्लोली, आहिस्ता। ऑप्ट होता है इख्तियार करना, आदी होना, इख्तियार करना। दैन, यहाँ पे दैन जो है, दैन बेसिकली 2 तरह का होता है। एक THEN दैन होता है, जिसको होता है जब या तब। यहाँ पर है THAN दैन, ये होता है के मुकाबले में। जब 2 चीज़ों के दरमियान में हम कंपटीशन करवा रहे होते हैं तो कंपैरेटिवली हम दैन का वर्ड यूज़ करते हैं के मुकाबले में। ही इज़ टॉलर दैन यू, वो आपके मुकाबले में ज़्यादा ऊंचा है। तो जब ज़्यादा लोगों के दरमियान हम कंपटीशन करवाते हैं, जब 2 से ज़्यादा लोग होंगे, उनका आपस में कंपटीशन करवा रहे होंगे, तो फिर हम दैन नहीं यूज़ करेंगे, फिर हम यूज़ करेंगे बिटवीन। लेकिन जब 2 लोगों के दरमियान में हम कंपटीशन करवा रहे होंगे, कंपैरिजन कर रहे होंगे, तो हम आमतौर पर दैन का वर्ड यूज़ करते हैं। और इससे पहले होती है कि हम एडजेक्टिव की जो डिग्री होती है वो आमतौर पर कंपैरेटिव डिग्री, सेकंड डिग्री कहते हैं, वो आमतौर पर यूज़ होती है। तो जैसे यहाँ पे मोर क्या यूज़ किया गया है, मोर यानी कि मच, मोर, मोस्ट। तो ये मच की सेकंड कंपैरेटिव डिग्री है, जो दैन के बाद, दैन से पहले मतलब जब मुकाबला करवाते हैं तो उससे पहले हम एडजेक्टिव की सेकंड कंपैरेटिव डिग्री का इस्तेमाल किया जाता है। और जब हम ज़्यादा लोगों के दरमियान में मुकाबला करवाते हैं, जहाँ पे हम बिटवीन का वर्ड यूज़ करते हैं, तो आमतौर पर या अमंग का वर्ड यूज़ करते हैं, अमंग भी यूज़ करते हैं उसके अंदर, सॉरी बिटवीन नहीं, अमंग का वर्ड यूज़ करते हैं। तो फिर हम क्या करते हैं कि फिर हम सुपरलेटिव डिग्री यूज़ करते हैं, जैसे पहले दी लगाना भी लाजमी होता है, जैसे मोस्ट लगेगा फिर। तो मैंने माज़रत के साथ मैंने पहले कह दिया था बिटवीन, दैन 2 लोगों के दरमियान में मुकाबला, और ज़्यादा लोगों के दरमियान अगर मुकाबले की बात करेंगे, कंपैरिजन की बात करेंगे, तो हम अमंग का वर्ड यूज़ करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। व्यू पॉइंट्स एक हाईलाइटेड वर्ड्स है, डिफ़िकल्ट वर्ड है। नुक्ता नज़र, नुक्ता सोच, नुक्ता फ़िक्र, ख़यालात। स्टोरी बहुत सादा वर्ड है, लेकिन इसको मैंने इसलिए हाईलाइट किया है कि ये पेयर ऑफ वर्ड्स के लिहाज से 2 तरह का होता है। यहाँ जो नज़र आ रहा है STORY स्टोरी, कहानी है, जबकि STOREY जो STOREY स्टोरी होता है वो उसका मतलब है मंजिल। देयर आर 3
स्टोरीज ऑफ दिस बिल्डिंग, इस बिल्डिंग की 3 मंजिलें हैं। चेक मुआयना करना, वैलिडिटी असलियत, उसकी वसअत, उसकी हद बंदी, या उसके हम कह सकते हैं कि उसकी असलियत दुरुस्तगी। फीडबैक रद्द अमल देना, आर्टिकल मैं बता चुका हूँ पहले ही, जो एक तज्जिया निगार किसी भी टॉपिक पर लिखता है। फॉरम पेज, अखबार के ख़ास पेज पे आप अपना फ़ीडबैक दे सकते होते हैं। ओके, जो व्यूअर्स हम पढ़ चुके पहले भी, सामईन देखने वाले। लग्जरी आसाइश, सहूलत, आसाइश या सहूलत। फ्लाइज, वैसे मक्खियों को कहते हैं कि यहाँ पर उड़ना, इनके ऑन एयर होना, क्योंकि ख़बरें जो है ऑन एयर होती हैं तो ऑन एयर को हम फ्लाइज कहेंगे। इसको ज़रा मैंने रेड कलर से हाईलाइट किया है, इसलिए किया है कि टू फास्ट फॉर एनी फीडबैक टू, या मैं टू को और टू को मैंने स्पेशली ज़रा फीडबैक मैंने ज़रा हाईलाइट किया है, जब देखेंगे आप इसको, और इधर से देखें इसको, टू और टू जो है इसको मैंने को स्पेशली हाईलाइट किया है। इसका मतलब होता है, ये एक इंग्लिश के अंदर टर्म यूज़ की जाती है जब किसी भी सेंटेंस के अंदर हम TOO टू का वर्ड आता है और उसके बाद फुल स्टॉप से पहले या एंड या कोई कंजक्शन से पहले हम उसके बाद टू भी लगाते हैं, टू और टू का इस्तेमाल आगे पीछे होता है, तो उसका मीनिंग शदीद नेगेटिविटी के अंदर होता है, निगेट करने के लिए होता है, मतलब इनकारिया फ़िक्रों के लिए होता है। और ऐसी फ़िक्रों में हमें नो, नेवर, नॉट जैसे वर्ड लगाने की ज़रूरत नहीं होती। मैं थोड़ी सी एग्जांपल्स दूंगा आपको इस वाले से। जैसे कहेंगे शी इज़ टू वीक टू वॉक, टू वीक टू वॉक, वो इतनी कमज़ोर कि चल नहीं सकती। टू हॉट टू ड्रिंक, इतना गर्म कि पिया नहीं जा सकता। टू डिफ़िकल्ट टू सॉल्व, इतना मुश्किल कि हल नहीं हो सकता। तो ये चीज़ें जो होती हैं जब TOO टू और उसके बाद टू का इस्तेमाल होता है तो मीनिंग नेगेटिव सेंस में होता है, बिल्कुल यहाँ पे भी ऐसी होगा। और रेलिवेंट मतलका, रेलिवेंट मतलका, तो आइए हम इसका करते हैं बाकायदा उर्दू ट्रांसलेशन। ऑल दो, अगरचे, टेलीविज़न कैन सकता है, गिव देना, असमय, अगरचे टेलीविज़न हमें दे सकता है, द मोस्ट सबसे ज़्यादा, अपडेटेड ताज़ा तरीन न्यूज़ खबरें, अगरचे टेलीविज़न हमें सबसे ताज़ा तरीन खबरें दे सकता है, एंड और विजुअल्स और तस्वीरें दिखा सकता है। अगरचे टेलीविज़न हमें सबसे ताज़ा तरीन खबरें और तस्वीर दिखा सकता है, दे सकता है। न्यूज़पेपर्स, अखबारात, कैन सकते हैं, गिव दे, असमय, मोर ज़्यादा, इन डेप्थ गहराई से, कवरेज अशात, तो अखबारात हमें ज़्यादा गहराई से उनकी अशात दे सकते हैं। अगरचे टेलीविज़न हमें ज़्यादा ताज़ा तरीन, सबसे ज़्यादा ताज़ा तरीन खबरें और तस्वीर दे सकता है, तो अखबारात हमें ज़्यादा गहराई से अशात दे सकते हैं। एडिटोरियल्स एंड कॉलम राइटर्स, अदारिये और कॉलम नगार, अदारिये और कॉलम नगार कैन सकते हैं, गिव देना, असमय, अदारिये और कॉलम नगार हमें दे सकते हैं, देयर अपनी एक्सपर्ट व्यूज़, अपने माहिराना राय, अदारिये और कॉलम नगार अपनी माहिराना राय दे सकते हैं हमें, एंड और एनालिसिस कर सकते हैं और तज्जिया कर सकते हैं, दैट जिसको वी हम कैन सकते हैं, डाइजेस्ट समझ सकते हैं, हज़म कर सकते हैं, स्लोली आहिस्ता आहिस्ता, बतदरीज, एज जैसे ही वो रीड देम हम उनका मताला करते हैं। अदारिये और कॉलम नगार हमें अपनी माहिराना राय और तज्जिया दे सकते हैं, जिन्हें हम जैसे जैसे पढ़ते जाएं तो आहिस्ता आहिस्ता उनको समझ सकते हैं। मैनी पीपल, बहुत सारे लोग, ऑल्सो बी, ऑप्ट आदी होते हैं, इख्तियार करते हैं, टू रीड मताला करना, मोर ज़्यादा, दैन के मुकाबले में, वन न्यूज़पेपर एक अखबार को। बहुत से लोग एक से ज़्यादा अखबार पढ़ने के आदी होते हैं या एक से ज़्यादा अखबार पढ़ने को इख्तियार करते हैं आ डे, एक दिन में। बहुत से लोग एक दिन में एक से ज़्यादा अखबारात पढ़ने के आदी होते हैं। सो ताकि, एज़ टू गेट, ताकि वो हासिल कर सकें, डिफरेंट मुख्तलिफ व्यू पॉइंट्स, सोच, नुक्ता निगाह, नुक्ता फ़िक्र ऑफ द स्टोरी, कहानी की, ताकि वो किसी भी कहानी, किसी भी खबर की ज़्यादा मुख्तलिफ एंगल्स, उसके जावियों से उसकी सोच, उसकी व्यू पॉइंट्स के हालात को वो समझ सकें, हासिल कर सकें, एंड टू चेक, और मुआयना कर सकें, जांच पड़ताल कर सकें, चेक जांच पड़ताल करना, इट्स इसकी वैलिडिटी, इसकी असलियत, इसकी दुरुस्तगी को जांच पड़ताल कर सकें। बहुत से लोग एक दिन में एक से ज़ायद अखबारात पढ़ने के आदी होते हैं ताकि एक कहानी के ज़्यादा ख्यालात को हासिल कर सकें और उसकी सच्चाई को जान सकें। रीडर्स, हम वैलिडिटी मतलब सच्चाई भी कह सकते हैं, हकीकत भी कह सकते हैं। रीडर्स, कारीन, पढ़ने वाले, कैन सकते हैं, ऑल्सो भी, गिव दे सकते हैं, कारीन जो है वो दे सकते हैं, दे भी सकते हैं, फीडबैक रद्द अमल टू द आर्टिकल्स, मुख्तलिफ कॉलम के ऊपर, बाय राइटिंग, लिखते हुए, तहरीर करते हुए, फॉरम पेज पर। जो अखबारात के कारीन हैं वो फॉरम पेज पर तहरीर करते हुए आर्टिकल्स के ऊपर अपना रद्द अमल भी दे सकते हैं। व्यूअर्स, सामाइन ऑफ टेलीविज़न के, न्यूज़ टेलीविज़न खबरों के जो सामाइन हैं, डू नॉट नहीं, हैव रखते,
ٹیلی ویژن کے جو خبریں دیکھنے والے جو سامعین ہیں وہ یہ نہیں رکھتے یہ لگژری، یہ آسائش، یہ سہولت نہیں رکھتے. ٹیلی ویژن کی خبریں دیکھنے والے سامعین یہ سہولت نہیں رکھتے جیسے کہ نیوز خبریں فلائز اڑتی ہیں چلتی ہیں ٹو فاسٹ، اتنا تیزی سے، فار اینی فیڈ بیک، کوئی بھی رد عمل ٹو بی ریلیونٹ ان سے متعلقہ نہیں دیا جا سکتا. میں نے جیسے بتایا کہ ٹو اور ٹو کے بعد سینس جو ہوتی ہے سینٹینس کی وہ نیگیٹو ہوتی ہے، جبکہ یہاں پر کہیں پر بھی نو، نیور، ناٹ جیسے ورڈ کا استعمال نہیں کیا گیا، لیکن ہم اس کے جب ٹرانسلیشن کریں گے اس کی سینس لیں گے تو وہ نیگیٹو سینس میں ہی لیں گے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ جو ٹیلی ویژن کے جو سامعین ہوتے ہیں ان کو ان خبروں کے اوپر رد عمل دینے کا آپشن نہیں ہوتا، کیونکہ خبریں اتنی تیزی سے چل رہی ہوتی ہیں کہ وہ ریلیونٹ اس کے متعلقہ رد عمل نہیں دے سکتے. اس کی وجہ یہ کیونکہ اخبار ایک دفعہ پرنٹ ہوتا ہے، دوبارہ اخبار نیکسٹ ڈے پرنٹ ہونا ہوتا ہے، تو آپ کے پاس پورا دن ہوتا ہے، اس میں جو بھی پورے دن کے اندر نئی خبریں، نئی اپڈیشنز آ رہی ہوتی ہیں وہ اخبار میں نیکسٹ ڈے کے پرنٹ کے اوپر آئیں گی. تو جبکہ ٹیلی ویژن کے اوپر ہر جیسی خبر واقع ہوتی ہے، جیسے کوئی واقع ہوتا ہے تو فوراً خبر چینج ہو جاتی ہے، نئی خبر آ جاتی ہے. تو آپ آدھے گھنٹے پہلے خبریں اور ہوتی ہیں اور آدھے گھنٹے بعد نیوز جو ہے چینج ہو جاتی ہیں. اس لیے تیزی سے خبریں چل رہی ہوتی ہیں اور نئی خبریں آ رہی ہوتی ہیں، پچھلی خبریں ختم ہو رہی ہوتی ہیں کہ ہم کسی کے بارے میں کوئی رد عمل دینے مان لیے مشکل ہو جاتا ہے، نہیں دے پاتے. تو آئیے اس کو ایک دفعہ پھر ریڈ اور ٹرانسلیٹ کر لیتے ہیں. Although television can give us their most updated news and visuals, newspapers can give us more in-depth coverage. اگرچہ ٹیلی ویژن ہمیں سب سے تازہ ترین خبریں اور تصاویر دے سکتا ہے، اخبارات ہمیں زیادہ گہرائی سے اشاعت دے سکتے ہیں. Editorials and column writers can give us their expert views and analysis that we can digest slowly as we read them. اداریے اور کالم نگار اپنی ماہرانہ رائے اور تجزیے دے سکتے ہیں جنہیں ہم جیسے پڑھتے جائیں آہستہ آہستہ سمجھ سکتے ہیں. Many people also opt to read more than one newspaper a day so as to get different viewpoints of the story and to check its validity. بہت سے لوگ ایک دن میں ایک سے زائد اخبارات پڑھنے کے عادی ہوتے ہیں تاکہ ایک سٹوری، کہانی کے زیادہ اس کے خیالات اور اس کے بارے میں زیادہ سچائی کو جان سکیں. Readers can also give feedback to the articles by writing to the forum page. اخبارات کے قارئین جو ہیں وہ فورم پیج پر تحریر کرتے ہوئے آرٹیکلز کے بارے میں، کالمز کے بارے میں اپنا رد عمل بھی دے سکتے ہیں. Viewers of television news do not have this luxury as the news flies too fast for any feedback to be relevant. ایک ٹیلی ویژن پر خبریں دیکھنے والے سامعین کے پاس یہ سہولت میسر نہیں ہوتی کیونکہ خبریں اتنی تیزی سے چل رہی ہوتی ہیں کہ ان سے متعلقہ کوئی رد عمل نہیں دیا جا سکتا. تو جی لرنرز، اب ہم بڑھتے ہیں یونٹ نمبر 6 کے لاسٹ پیراگراف نمبر 6 کی طرف. پہلے سے کرتے ہیں انگلش ریڈنگ، اس کے بعد ڈیفیکلٹ ورڈز اور پھر ٹرانسلیشن. ایچ میڈیم ہیز اسٹرینتھس دیٹ دا ادر ڈز ناٹ. ایچ میکس یوز آف دا اسٹرانگ پوائنٹ دیٹ دا ادر لیکس. Television news is like having a fast food meal, whereas reading newspapers is like having a 10-course dinner. The ideal seems to be if one has the time to both read the news and watch it on television. Difficult words میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. پہلے ہم پڑھ چکے ہیں میڈیم کے بارے میں، ایچ ہر ایک، اور میڈیم والے پہلے پڑھ چکے ہیں کہ ذریعہ طریقہ کار. اسٹرینتھس کہتے ہیں طاقت کو. جہاں پہ ذریعہ کہہ سکتے ہیں، جب ہم کہتے ہیں انگلش میڈیم اردو میڈیم اسکولس کی بات کرتے ہیں تو طریقہ تدریس، مطلب آپ ڈسکشن، وے آف ڈسکشن کہہ سکتے ہیں ہم اس کو. اسٹرینتھس طاقت، اس کے بعد اسٹرانگ پوائنٹس مضبوط نکات. لیکس کہتے ہیں کمی کو. ایک LAK لیک ہوتی ہے جھیل، اور یہ LACK لیک ہوتی ہے کمی. میل کہتے ہیں کھانے کو. ویئر ایز جبکہ. 10 course dinner ایک پرتکلف کھانا، پر اہتمام سے کھانا. آئیڈیل بہت شاندار، خیالی کہہ سکتے ہیں، بہترین کہہ سکتے ہیں، پرفیکٹ کہہ سکتے ہیں. سیمز دکھائی دینا. تو یہی ڈیفیکلٹ ورڈز اس کے اندر، پہلے باقی سمپل ورڈز ہیں. ہم پڑھتے ہیں اب ٹرانسلیشن کے لیے. ایچ ہر ایک، میڈیم ہر ایک ذریعہ، ہیز رکھتا ہے، اسٹرینتھس طاقتیں، دیٹ جو کہ، دا ادر دوسرا، ڈز ناٹ نہیں. ہر ایک طریقہ کار جو ہے، ہر ایک ذریعہ جو ہے اپنی طاقتیں رکھتا ہے جو دوسرا نہیں رکھتا. ایچ ہر ایک میکس کرتا ہے، یوز استعمال، ہر ایک استعمال کرتا ہے، اسٹرانگ پوائنٹ مضبوط نکات کا استعمال کرتا ہے، دیٹ جو کہ ادر دوسرے میں لیکس کمی ہوتی ہے. ہر ایک کے مضبوط نکات کا استعمال کرتا ہے جس کی دوسرے میں کمی ہوتی ہے. ٹیلی ویژن کی خبریں از ہیں لائک کی طرح، ہیونگ رکھنا، ہونا،
اب فاسٹ فوڈ ایک تیز رفتار کھانا، فاسٹ فوڈ مطلب آپ کو جیسے برگرز ہوتے ہیں، پیزا ہوتا ہے، سینڈوچز ہوتے ہیں جو چلتے پھرتے آپ کھا سکتے ہیں، ایزی ٹو میک ہیں اور فوراً بن جاتے ہیں. ایون ہم کو آپ کھاتے پیتے چلتے پھرتے بھی کھا سکتے ہیں اور کھاتے ہوئے آپ اپنا کوئی نہ کوئی کام بھی کر سکتے ہیں. تو یہ اس کہتے ہیں فاسٹ فوڈ. میل کھانا، ویئر ایز جبکہ ٹیلی ویژن خبریں ایک فاسٹ فوڈ کی کھانے کی طرح ہیں، جبکہ ریڈنگ نیوز پیپر جبکہ اخبارات کا مطالعہ جو ہے از لائک کی طرح ہے ہیونگ اے 10 کورس ڈنر، ایک پر اہتمام پرتکلف کھانے کی طرح. آپ کو پتہ ہے جب کھانا کھاتے ہیں تو آپ کو باقاعدہ دسترخوان میں بیٹھنا پڑتا ہے، وہاں پہ چپاتی ہوگی، سالن ہوگا، آپ کے دونوں ہینڈ بھی بزی ہو جاتے ہیں اور آپ اس دوران کوئی اور کام بھی نہیں کر سکتے، تو آپ کی خاص جگہ پر بیٹھ کے کھانا پڑتا ہے. تو اس لیے کھانا اور فاسٹ فوڈ میں یہی فرق ہے کہ فاسٹ فوڈ آپ چلتے پھرتے بھی لے سکتے ہیں اور جلدی بن جاتا ہے، جو کھانا پورا تیار کرنے میں 1.5 سے 2 گھنٹے کا پروسیس ہوتا ہے. تو اس سینس میں یہ بات ہو رہی ہے کہ اخبارات کو جب ہم پڑھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اخبار کو پورا پڑھنے کو ٹائم لگے گا، جبکہ اگر ہم بات کرتے ہیں نیوز پیپر ٹیلی ویژن میں خبریں دیکھنے کو تو اس میں ٹائم ہمارا بہت کم لگتا ہے، تو ہم جلدی اور ایزی تھوڑی سی ایفرٹ یا وداؤٹ ایفرٹس کے ساتھ ہم ٹیلی ویژن خبریں دیکھ سکتے ہیں اور ہمیں اس کے لیے کسی بھی لینگویج کی ایکسپرٹیز کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. تو اسی کی بات یہاں پہ ہو رہی ہے. دا آئیڈیل بہترین سیمز دکھائی دیتا ہے سیمز ٹو بی بہترین دکھائی دیتا ہے اف اگر کوئی ایک ہیز رکھتا ہے ٹائم وقت رکھتا ہے ٹو بوتھ دونوں کو ریڈ مطالعہ کریں نیوز خبروں کا، تو بہترین یہ دکھائی دیتا ہے کہ اگر کوئی ایک وقت رکھتا ہے تو وہ دونوں کو اخبارات کو ہی پڑھے اینڈ واچ اٹ آن ٹیلی ویژن، اور ان کو ٹیلی ویژن پر بھی دیکھیں. مطلب دونوں کو ہی آپ اس کے اپنے اپنے ویک پوائنٹس اور پازیٹیو پوائنٹس ہیں، دونوں کے اپنے اپنے میرٹ ڈی میرٹس ہیں، اس لیے کسی کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ زیادہ بہتر ہے لیکن یہ کام بہتر ہے. لیکن میں اگر اپنی رائے کا اظہار کروں تو میں سمجھتا ہوں کہ نیوز پیپرز کو پڑھنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس سے آپ کی لینگویج امپروو ہوتی ہے، آپ کی ریڈنگ پاور امپروو ہوتی ہے، تو زیادہ بہتر ہے آپ کے لیے. تو جلدی سے کر لیتے ہیں اس کا ٹرانسلیشن، ہم کر لیتے ہیں جلدی سے اس کو ہم دوبارہ سے ریپیٹ. ایچ میڈیم ہیز اسٹرینتھس دیٹ دا ادر ڈز ناٹ، ہر ایک طریقہ کا ہر ایک ذریعے کی اپنی طاقتیں ہیں جو دوسرا نہیں رکھتا. ایچ میکس یوز آف اسٹرانگ پوائنٹ دیٹ دا ادر لیکس، ہر ایک مضبوط نکات رکھتا ہے جو دوسرے میں کمی ہوتی ہے. ٹیلی ویژن نیوز از لائک ہیونگ اے فاسٹ فوڈ میل ویئر ایز ریڈنگ نیوز پیپرز از لائک ہیونگ اے 10 کورس ڈنر. ٹیلی ویژن خبریں ایک تیز کھانے کی مانند ہے، جبکہ اخبارات کا مطالعہ جو ہے ایک پرتکلف کھانے کی طرح ہے. دا آئیڈیل سیمز ٹو بی اف ون ہیز اے ٹائم ٹو بوتھ ریڈ دا نیوز اینڈ واچ اٹ آن ٹیلی ویژن. بہترین یہ دکھائی دیتا ہے کہ اگر کسی ایک کے پاس وقت ہے تو وہ دونوں اخبارات کو پر خبریں بھی کا مطالعہ بھی کرے اور ٹیلی ویژن پر خبروں کو بھی دیکھے. تو لرنرز یہ تھا آج ہمارا تیسرا لیکچر، جس میں ہم نے یونٹ نمبر 6 ٹیلی ویژن ورسز نیوز پیپر کو تو ٹوٹل ٹرانسلیٹ کیا ہے. آج ہمارا یونٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر ہم اس کی ایکسرسائز کو سالو کریں گے. تو نیکسٹ لیکچر تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.